नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान, आयत नंबर 6 और 7। लफ्ज़ी तर्जमा, हुवल्लाज़ी वही है जो युसव्विरुकुम तुम्हारी सूरतें बनाता है, फिल अरहामी रहमों में, कैफ़ा जैसे यशा वो चाहता है, ला नहीं इलाहा कोई मबूद इल्ला मगर हुआ वही, अल अज़ीज़ गालिब हकीम हिकमत वाला। बेशक हुवल्लाज़ी वही है जिसने अंज़ला नाजिल की अलैका आप पर किताबा किताब, मिन्हु उसमें आयात हैं मुहकामातुन मुहकम, हुन्ना वो उम्मुल किताब असल किताब हैं, व अख़रु और दूसरी मुतशाबिहात मुतशाबियाँ हैं। फ़अम्मल्लाज़ीना पस रहे वो लोग जिनके फ़ी क़ुलूबिहिम दिलों में ज़ैग़ुन तंगी कज्जी है, फ़यत्तबिऊना पस वह पैरवी भी करते हैं, मा तशाबहा जो मुतशाबियाँ हैं, मिन्हु उसमें से, इब्तिग़ा चाहने को, फितना वब्तिग़ा और चाहने को, तावील ही उसकी तावील, वमा और नहीं यालमु वो जानते, तावील उसकी तावील, इल्ला मगर अल्लाह और रासिखूना और जो पक्के हैं, फिल इल्मी इल्म में, यकूलूना वो कहते हैं, आमन्ना हम ईमान ले भी इस पर, कुल्लुन तमाम पर, मिन इंदिना जो पास से है, रब्बिना हमारे परवरदिगार के, वमा और नहीं यज़क्करु नसीहत लेते, इल्ला मगर उलुल अलबाब सिर्फ अक्ल वाले ही। फरमाया वही है जो रहमों में तुम्हारी सूरतें बनाता है जिस तरह चाहता है, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है। और वही है जिसने तुझ पर किताब उतारी जिसमें से कुछ आयात मुहकम हैं, वही किताब की असल हैं, और कुछ दूसरी कई मानों में मिलती जुलती हैं। फिर जिन लोगों के दिलों में तो कज्जी है, वह इसमें से इनकी पैरवी करते हैं जो कई मानों में मिलती जुलती हैं, फितने की तलाश के लिए और इनकी असल मुराद की तलाश के लिए। हालांकि इनकी असल मुराद नहीं जानता मगर अल्लाह। और जो इल्म में पुख्ता हैं वो कहते हैं, हम इस पर ईमान लाए, सब हमारे रब की तरफ से है, और नसीहत कबूल नहीं करते मगर जो अक्लों वाले हैं। अल्लाह ताला ने मर्द औरत, खूबसूरत और बदसूरत, नेक और बदबख्त जैसे जिसे चाहा रहम मादर में पैदा किया। ये इशारा है इस तरफ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं दीगर तमाम इंसानों की तरह अल्लाह के एक बरगज़ीदा बंदे थे, और अल्लाह ने इन्हें भी मरियम अलैहिस्सलाम के रहम में जैसा चाहा बनाया। तो फिर वो अल्लाह नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह कि कैसे हो सकते हैं, जैसा कि नसारा का बातिल अकीदा है। और वही है कि जिसने मुहकामात से मुराद वो आयात हैं कि जिनमें अवामर और नवाही और अहकाम और मसाइल और कसस और हकायात हैं, जिनका मफ़हूम वाज़िह और अटल है, और उनके समझने में किसी को इश्काल पेश नहीं आता। इसके बरक्स आयात मुतशाबिहात हैं, जिनका मफ़हूम समझने में अक्सर लोगों को इश्तबाह हो जाता है, या इनमें तावील की गुंजाइश निकल सकती है, जिनमें ऐसे हक़ाइक़ का सामना करने पर मुजम्मल तौर पर ईमान लाना तो ज़रूरी है, लेकिन इनकी तफसीलात को जानना ना इंसान के लिए ज़रूरी है और ना अक़ली इस्तिदाद के साथ मुमकिन है, जैसे कि हरूफ मुक़त्तात, जैसा कि मरने के बाद बरज़खी और उखरवी ज़िंदगी की मुख्तलिफ़ कैफ़ियत वगैरह। इसलिए आगे कहा जा रहा है कि जिनके दिलों में कज्जी होती हैं, यानी टेढ़ापन है, वो आयात मुतशाबिहात के पीछे पड़े रहते हैं और इनके ज़रिए से फितना बर्पा करते हैं। जैसे कि नसरानी यानी जो ईसाई हैं, कुरान ने सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को अब्दुल्ला और नबी कहा है, जो वाज़िह और मुहकम बात है, लेकिन नसरानी इसे छोड़कर
قرآن کریم میں عیسیٰ علیہ السلام کو جو روح اللہ اور کلمت اللہ کہا گیا ہے، اس سے اپنے گمراہ کن جو عقائد ہیں اس پر غلط استدلال کرتے ہیں۔ جس کے برعکس صحیح العقیدہ جو ہے مسلمان محکمات پر عمل کرتا ہے اور متشابہات کے مفہوم کو بھی اگر اس میں اشتباہ ہو تو محکمات کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ قرآن نے انہی کو اصل کتاب یعنی قرار دیا ہے، جس سے وہ فتنے سے بھی محفوظ رہتا ہے اور عقائد کی گمراہی سے بھی۔ اس کتاب میں بعض محکم آیات ہیں، وہ آیتیں ہی اصل کتاب ہیں اور تخلیق کائنات کا اصل مقصد ہیں۔ ان کو سمجھنا اور ان پر عمل کرنا آسان ہے۔ ارشاد فرمایا سورۃ قمر میں، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا، تو کیا کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے؟ اور فرمایا سورۃ کہف میں، سب تعریف اللہ کے لیے ہے، بے شک جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی اور اس میں نہ کوئی کجی رکھی۔ اور فرمایا سورۃ زمر میں، واضح قرآن جس میں کوئی کجی نہیں، بے شک یعنی وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے اور جن کا مشغلہ ہی محض فتنہ جوئی ہے، وہ محکمات کو چھوڑ کر متشابہات کے پیچھے پڑتے ہیں۔ چونکہ اس میں کئی احتمال ہوتے ہیں، اس لیے وہ ان آیات سے وہ معنی نکالتے ہیں جو قرآن کی صریح اور محکم آیات کے خلاف ہوتے ہیں۔ فتنے اور اپنے خیال میں اس کی اصل مراد تلاش کرنے کے لیے وہ یہ کام کرتے ہیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورۃ آل عمران میں جیسے کہ یہ آیت ہم نے پڑھی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم ان لوگوں کو دیکھو جو قرآن کی متشابہ آیات کی پیروی کرتے ہیں تو یہ وہی لوگ ہیں جن کا اللہ تعالیٰ نے مذمت کے پیرائے میں نام لیا ہے، لہٰذا تم ان سے بچ جاؤ۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن میں جھگڑنا کفر ہے۔ استغفر اللہ۔ اس لیے ضروری ہے کہ قرآن کا جو حصہ محکم ہے اس پر عمل کیا جائے اور جو متشابہ ہے اس پر جوں کا تو ایمان رکھا جائے اور تفصیلات سے بحث نہ کی جائے۔ اور تاویل سے مراد تفسیر اور بیان ہے، جیسا کہ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دعا کی کہ اے اللہ انہیں دین میں سمجھ بوجھ عطا فرما اور تفسیر کا علم عطا فرما۔ سبحان اللہ۔ اور معلوم ہوا کہ تاویل کا جو علم ہے وہی راسخ فی العلم لوگوں کی ہی ہوتا ہے، یعنی ان لوگوں کو جو علم میں پکے ہیں۔ جیسا کہ ہم نے کافی مرتبہ اس آیت سے گزرے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اس درخت کا پھل کھا لیا جس سے کہ ان کو منع کیا گیا تھا۔ اب وہ درخت کون سا تھا یہ اگر ہمیں پتہ چل جائے تو بھی اور نہ پتہ چلے تو بھی اس سے ہمارے ایمان میں یا ہمارے دین میں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو اتنا ہی کہہ دیا گیا کہ انہوں نے اس درخت کا پھل کھایا، تو ہم اس جستجو میں لگ جائیں کہ وہ کون سا درخت تھا جس کے پتہ لگ جانے سے نہ ہمیں کوئی فائدہ ہوگا اور نہ کوئی نقصان۔ تو یہ ایسے متشابہ جو آیات ہیں تو ان کے پیچھے لگنے کی بجائے اصل بات جو ہے اس کو لینا جو ہمارا وہ فرض ہے، اور کوشش کیا کریں کہ جو اس طرح کی آیات جس طرح کی بات ہو جس میں کئی معنی نکلتے ہوں تو اس سے بچا جائے اور خود کو محفوظ رکھا جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ میں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ اس لیے ہم جو سورۃ فاتحہ میں پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، تو اس کے مطابق اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے، اور اس دعا کی ہمیں ہمیشہ ہی ضرورت رہے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔